औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं व्यूअर्स आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग खैर आफियत से होंगे और हमेशा की तरह आपके लिए बहुत सारी दुआएं हैं कि अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश खुरम रखे, आबाद रखे, आपके तमाम मसले मसाइल हल करे, आपको परेशानियों से निजात दिलाए और आपकी जो भी जायज़ हाजात और ख्वाहिशात हैं अल्लाह ताला उन्हें अपनी बारगाह में कबूल और मकबूल फरमाए, आमीन। व्यूअर्स आप लोग भी मुझे अपनी दुआओं में याद रखें। मैं आपकी मेज़बान लैला। व्यूअर्स पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूं कि मेरे चैनल को जो फर्स्ट टाइम जिन्होंने ज्वाइन किया है, जो मुझे फर्स्ट टाइम सुन रहे हैं, देख रहे हैं, तो उनसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि जैसे ही कोई नई वीडियो अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और नोटिफिकेशन हासिल करने के लिए बेल का आइकन ज़रूर प्रेस करें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कर दीजिए और कमेंट करके भी मुझे आप बता सकते हैं कि आपको मेरी वीडियोस कैसी लग रही हैं, लेकिन लाइक ज़रूर कीजिए ताकि मेरी हौसला अफजाई होती रहे। व्यूअर्स आज मैं आप लोगों के लिए जो टॉपिक लेकर आई हूँ वो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का अमल है और बहुत ही ज़बरदस्त अमल है। पहले भी मैंने ये वीडियो इस पे अपलोड की है और आज फिर मैं इसी टॉपिक पर आई हूँ आपके लिए, क्योंकि इस बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के वज़ाइफ की डिमांड बहुत ज़्यादा है और मैं इंशाअल्लाह ताला बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की जितने, वैसे तो अनगिनत फ़ायदे हैं हम बयान नहीं कर सकते, लेकिन जितने भी मुझे मालूम है तो वो मैं आपसे ज़रूर शेयर करूँगी कि आप इस बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से कौन कौन सा वजीफ़ा कर सकते हैं। ठीक है, तो आप ऐसा करें कि अच्छी तरह से मेरा जो ये वजीफ़ा है इसको नोट कर लें, सुन लें, ताकि आपको अच्छी तरह से समझ आ जाए और आपको फिर बार बार पूछना ना पड़े कि ये किस तरह से करना है, क्योंकि अक्सर लोगों को समझ नहीं आती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का जो ये वाला वजीफ़ा है, पहले भी मैंने एक वजीफ़ा अपलोड किया, उसकी भी समझ नहीं आती थी, वो भी मैंने क्लियर और वाज़ेह बताया। और ये वाला भी आप अच्छी तरह से नोट कर लें कि आपको किस तरह से करना है और कोई भी आपका जायज़ मकसद हो आप इसको उस मकसद के लिए पूरा कर सकते हैं। इसमें मैं आपको दो तरीक़ों से बताऊंगी, आपने दोनों तरीक़ों को मिलाना नहीं है। अक्सर यहाँ पर गड़बड़ यही होती है कि आप लोग तवज्जो से वीडियो नहीं सुनते ना देखते हैं, तो आप दोनों वज़ाइफ जो है आपस में मिक्स कर देते हैं। तो मैं दो तरीक़ों से आपको आज का अमल बताऊंगी कि किस तरीके से करना है, तो आप जो है इसको जो है ना पूरी तवज्जो के साथ सुने। पहला तरीका मैं आपको बताने जा रही हूँ किस तरीके से आपने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम को पढ़ना है। सबसे पहले आप वज़ू कर लें। टाइम आप अपनी मर्ज़ी का रख सकते हैं, जिस टाइम पर आपको ईजी है आप ये अमल कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन फिर आपने इस बात का ख्याल रखना है कि पहले दिन आपने जिस जगह पर बैठकर ये अमल किया था और जिस टाइम पर आपने ये अमल शुरू किया, आपने फिर नेक्स्ट डे यानी कि बाकी जितने भी दिन ये अमल करना है उसी जगह पर बैठ कर करना है और उसी टाइम पर करना है, तभी इसका फ़ायदा है। तो आपने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की जो तादाद है वो 1000 बार पढ़नी है, ठीक है। अपने मकसद की दुआ कर लें। 1000 बार आपने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़नी है और पहले आप दुरूशी पढ़ेंगे, 11 मरतबा दुरूद इब्राहिमी शुरू में पढ़ेंगे और 11 मरतबा ही दुरूद इब्राहिमी 1000 बार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ने के बाद पढ़ेंगे, ठीक है। तो एक दिन का अमल इतना है कि आपने इसको अपने मकसद की दुआ करके जिस मकसद के लिए भी आप इसको पढ़ना चाहते हैं आप पढ़ सकते हैं, लेकिन आपने जो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की तादाद है वो 1000 मरतबा पढ़नी है, ठीक है। और इस तरह से आपका एक दिन का जो अमल है वो पूरा हो जाएगा। आप इसे किसी भी नमाज के साथ कर सकते हैं जो आपको सूटेबल है, लेकिन इस बात का आपने ख्याल लाजमी रखना है कि फिर नेक्स्ट डे जितने भी दिन आपका ये अमल होगा उसी जगह पर बैठ के होगा और उसी वक्त पर होगा, क्योंकि यहाँ पर फिर आप लोग सवाल करते हैं कि हम फ़लाँ टाइम पे कर ले, फ़लाँ टाइम पे हमें टाइम नहीं मिला, हम भूल गए। तो मैं आपको फिर बता रही हूँ कि आपका जगह और टाइम फिक्स होना चाहिए, ठीक है। अब बाकी आप इसकी मुद्दत पूछेंगे कि कितने दिन ये अमल करना है, तो आप कम से कम 21 दिन तक लगातार इस अमल को करें। लड़कियां ऐसे टाइम पर शुरू करें जिस टाइम पर उनको अपने मखसूस अय्याम से फारिग हो जाएं, वो ये अमल करें, क्योंकि नमाज मखसूस अय्याम में नमाज नहीं पढ़ी जाती तो फिर वजीफ़ा जो है, वैसे तो आप ये अमल कर सकते हैं
مخصوص ایام میں بھی کر سکتی ہیں، لیکن نماز کے ساتھ اور ذرا بات ہوتی ہے. تو آپ ایسے ٹائم پہ شروع کریں جس ٹائم پر آپ کے 21 دن جو ہے وہ پورے ہو جائیں. ٹھیک ہے، تو آپ یہ عمل کر سکتی ہیں. تو باقی اس کا جو دوسرا طریقہ ہے اب وہ میں آپ کو بتا دیتی ہوں کہ دوسرا طریقہ جو ہے وہ بسم اللہ الرحمن الرحیم آپ نے کس طرح سے پڑھنی ہے. یہ تو آپ نے ڈیلی پڑھنا ہے نا، 21 دن تک آپ نے لگاتار پڑھنی ہے، اور روزانہ اس کی تعداد 1000 مرتبہ ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم کی. لیکن اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس سے بھی جلدی آپ کو آپ کا مقصد جو ہے وہ پورا ہو جائے، تو آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم کی تعداد جو ہے وہ ایک ہی دن میں، ایک ہی نشست میں، اور ایک ہی بندے نے جس کا مقصد ہے وہ خود کرے گا یہ عمل. وہ کسی کو دوسرے کو اس میں شامل نہیں کر سکتا. ایک ہی بندے نے یہ عمل کرنا ہے، لیکن یہ لمبا بہت ہو جائے گا، اور اس عمل کو ایک نشست میں کرنا ضروری ہے. تو 12,000 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھی جائے گی. ٹھیک ہے، ٹائم اس کے لیے بھی آپ جو مرضی رکھ سکتے ہیں، کیونکہ رات کا وقت بیسٹ ہوتا ہے، کیونکہ رات میں ہی آپ ایزیلی پڑھ لیں گے. تو اس میں آپ نے کس طرح سے عمل کرنا ہے، پہلے 2 رکعت نماز نفل ادا کرنی حاجت کی نیت سے. حاجت کی نیت سے 2 نفل نماز ادا کریں، اپنے مقصد کی دعا کریں، اور پھر درود شریف پڑھیں، 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیں، اور پھر 12,000 مرتبہ لگاتار آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم جو ہے وہ پڑھنی ہے. اپنے پاس کاؤنٹنگ کے لیے جو ہے وہ تسبیح رکھ لیں، یا جو بھی آپ کو ایزی لگتا ہے. 12,000 کی تعداد آپ کی ہونی چاہیے. آپ نے بھولنا نہیں ہے کہ آپ نے کتنی بار پڑھ لیا یا آپ نے چھوڑ دیا، یا یہ آپ کی تعداد 12,000 بار ہی پوری ہونی چاہیے. 12,000 بار بسم اللہ الرحمن الرحیم ایک ہی دن میں پڑھی جائے گی، اور پھر جب آپ کمپلیٹ کر لیں تو پھر اینڈ پہ آپ درود شریف پڑھیں اور اپنے مقصد کے لیے رو کے گڑ گڑا کے دعا کیجیے. یہ بہت زبردست اور کامیاب عمل ہے. ایک دن میں ہی مقصد پورا ہو جاتا ہے، لیکن مقصد اگر آپ کے حق میں بہتر ہوگا، جائز ہوگا، تو ضرور پورا ہوگا. ٹھیک ہے، یہ چیز آپ کو خود بہتر پتہ ہوگی، اور ہماری بہتری اللہ جانتا ہے، لیکن مقصد جائز ہے یا ناجائز ہے یہ آپ خود جانتے ہیں. تو اس لیے آپ ذرا دیکھ کر کیجئے گا کہ آپ کس مقصد کے لیے اس عمل کو کر رہے ہیں، کیونکہ پھر اگر کامیابی نہ ملے پھر آپ لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں تو فائدہ نہیں ہوا. تو یہ چیز دیکھ لیا کریں کہ مقصد جائز ہے یا نہیں. اور یہ عمل جو میں نے آپ کو بتایا 12,000 والا، ویسے تو ایک دن کا ہی عمل ہے، لیکن اگر آپ کو ایک دن میں کامیابی نہیں ملتی نا، تو آپ اسے پھر لگاتار 3 دن تک کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، اپنے اس مقصد کے لیے 3 دن میں آپ لگاتار 12,000 بار بسم اللہ، یعنی ایک دن میں 12,000 بار بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھی جائے گی، اور تینوں دن میں اس کی تعداد جو ہے وہ 36,000 بن جائے گی. ٹھیک ہے، یعنی میں نے آپ کو اس لیے ٹوٹل کاؤنٹنگ بتا دی ہے کیونکہ آپ لوگوں کو پھر سمجھ نہیں آتی، آپ سمجھتے ہیں کہ 12,000 کو 3 دن میں کمپلیٹ کرنا ہے. تو یہ 2 طریقوں سے میں نے آج آپ کو بسم اللہ الرحمن الرحیم کا عمل بتایا ہے. امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، اور میری ویڈیو کو لائک ضرور کر دیجیے. اور یہ عمل بہت زبردست ہے، میرے اپنے کیے ہوئے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم کے جو عمل ہیں وہ میرے اپنے عمل خود کرتی ہوں اور آپ لوگوں سے شیئر کر رہی ہوں. ٹھیک ہے، تو امید کرتی ہوں کہ آپ لوگ کو اچھا لگا ہوگا. تو انشاءاللہ میری نئی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے میں آپ سے اجازت چاہتی ہوں. فی امان اللہ.